جی अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। काफ़ी दिन हो गए थे मैं आपके लिए वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि हम अपने सेटअप को मज़ीद बेहतर से बेहतर कर रहे थे और आज आपके लिए लेके आए हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह हर किस्म का डाटा केबल कोयल 2 कोर 4 कोर चाइना कॉपर हमारे पास एट अ टाइम आप 100 कोयल आके भी परचेज़ कर सकते हैं, जिस मर्ज़ी आइटम का ले लें। ये 2 कोर 25/25 इसके साथ 2 कोर 15/15 लगा हुआ है। उसके साथ कलर में कोयल लगे हैं, ओरिजिनल कॉपर में कोयल लगे हुए हैं। ब्लैक कलर में भी आपको कॉपर के कोयल, चाइना कॉपर के कोयल मिल जाएंगे। उसके अलावा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं 40/40 का कोयल भी आपको मिल जाएगा, 35/35 का कोयल भी आपको मिल जाएगा, आपको 25/25 का कोयल भी मिल जाएगा चाइना कॉपर में। और उसके साथ काफ़ी दोस्त अब आप मुझसे पूछ रहे थे कि भाईजान हम डाटा केबल का बिज़नेस करते हैं, अब साथ साथ एसेसरीज़ का बिज़नेस भी बताते हैं, तो वो कैसे करेंगे? भाईजान सबसे पहले जब आप डाटा केबल मशीन लगाते हैं, जब उस काम को आप रनिंग में ले आते हैं, उसके बाद हम मोबाइल एसेसरीज़, मेरी बैक साइड पे देख रहे हैं आप, मोबाइल एसेसरीज़ हर किस्म की चीज़ आपको होल सेल रेट पर दस्तयाब है। अगर आप हमसे नहीं लेना चाहते, आप लाहौर से लेना चाहते हैं, कराची से लेना चाहते हैं, मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे रब्ता करें, मुझसे पार्टियों का कॉन्टैक्ट नंबर ले लें ताकि आप मार्केट में अच्छे तरीके से काम कर सकें। आप मेरे बैकग्राउंड में मोबाइल एसेसरीज माशाल्लाह क्वांटिटी के साथ देख रहे हैं। उसके बाद केबल कोयलों की बात करते हैं, वो भी आप देख रहे हैं। आपको केबल कनेक्टर चाहिए, इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान से सस्ता और मेयारी क्वालिटी के हिसाब से आपको चीज़ देंगे। आप दाना भी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। अगर आप भी डाटा केबल का बिज़नेस करना चाहते हैं, अगर मेहनत कर सकते हैं तो अल्लाह ताला आपको इसमें बहुत अच्छा रोज़गार देगा। अगर आप मेहनत नहीं कर सकते हैं तो भाईजान डाटा केबल का काम मुनाफे के साथ साथ वो क्या कहते हैं ना, कसारे वाला काम भी है। अगर आप एक दफ़ा इसमें पैसे इन्वेस्ट कर देते हैं, उसके बाद ये काम आप पे करना लाजिम हो जाता है। अगर आप इस काम को छोड़ देते हैं तो समझ लें कि आपने जो पेमेंट इन्वेस्टमेंट की है तो वो आपकी रद्दी की टोकरी में चले जाती है। इसलिए मैं बारहा कस्टमर को बताता हूँ कि आप जब भी ये काम करते हैं, जब भी ये काम करना चाहते हैं, तो ये काम इंतहाई मेहनत और आप लगन के साथ कर सकते हैं, नहीं तो आप ये काम नहीं कर सकते। अगर आप भी डाटा केबल का बिज़नेस करना चाहते हैं या ऑलरेडी कर रहे हैं, आपको पैकिंग की ज़रूरत है, आपको स्टिकर की ज़रूरत है, आपको रबड़ रिंग की ज़रूरत है, आपको ऑटोमेटिक काबिये की ज़रूरत है, आपको हर चीज़ आपके भाई से मिल जाएगी। ये जो सेटअप है ये अल्हम्दुलिल्लाह साहिवाल चर्च रोड सुपर मार्केट। आप ये मत सोचा करें कि आपको कोई बंदा क्या कह रहा है किसी के बारे में। आप कोई भी काम करने के लिए आप हर जगह पे विज़िट करें, आपका विज़िट करना बहुत ज़रूरी है। मेरा तजर्बा हमेशा यही कहता है कि जब भी आप कोई काम करते हैं तो 2-4 जगह से आप विज़िट करें। आप किसी से ये मत सुने कि फ़लाना बंदा कैसा है, फ़लाना कैसा है। भाई वो किसी के साथ किसी भी हालत में कैसा भी हो सकता है, लेकिन वो आपके लिए एक कोई ना कोई ऐसी बात या कोई ऐसा मशवरा दे देगा जिसकी वजह से आप अपने काम में आसानी पैदा कर सकते हो। किसी के कहने पे, किसी के करने पे कभी भी अपना फ़ैसला ना करें, अपना फ़ैसला अपने तजर्बे की बेस पे करें। अगर आप भी डाटा केबल की मशीन लगाना चाहते हैं, चाहे सिंगल ऑटो हो, चाहे मैनुअल हो, चाहे डबल ऑटो हो, सबसे पहले हम आपको मैनुअल मशीन की जो प्रोडक्शन है वो दिखाते हैं, उस पर काम करने का तरीका दिखाते हैं। ये आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं मैनुअल मशीन। मैनुअल मशीन पे काम करना इंतहाई आसान है, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा टेक्निकल ज़हन का बंदा अगर होगा तो इंशाअल्लाह ताला आप अपने घर के लिए एक अच्छा रोज़गार बआसानी तरीके से कमा सकते हैं। काफ़ी दोस्त अब आप ये कह रहे हैं कि जी ये मशीन ले लें या ये ले लें, 15,000 रुपये डेली का कमा लें, ऐसे कर लें। भाई अगर ऐसे होता हो 15,000 रुपये डेली, तो भाईजान मैं कहता हूँ कि हर बंदा अमीर हो जाए। आप पैसे ज़रूर कमा सकते हैं, 15,000 भी कमा सकते हैं, लेकिन उसका एक मेयार और एक ऊंचाई हो जाती है। लेकिन उसके लिए स्टार्ट में तो नहीं है काम आपके लिए मुमकिन। आप ये काम मैक्सिमम 1 साल या 1.5 साल में आप मेंटेन कर सकते हो, लेकिन वो भी अपनी मेहनत पे। अब आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं सिंगल ऑटो मशीन। हमारा क्लेम है कि हम जैसे सिंगल ऑटो मशीन पूरे पाकिस्तान में कोई नहीं बनाता। ये मशीन 35 ग्राम तक का पीस बआसानी तरीके के साथ निकालती है।
آپ اس میں بجلی شو بناؤ، استری تار بناؤ، پاور کیبل بناؤ، ویجے کیبل بناؤ۔ بہت سارے دوست جو مشینیں سیل کر رہے ہیں چھوٹے سائز میں، وہ 10-15 گرام سے زیادہ کی بات کرتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ ان مشینوں میں اتنی جان بھی نہیں ہوتی اور ریٹ بھی مارکیٹ سے بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے۔ ہماری جو مشین ہے، جو ہم اس کے ساتھ کمپریسر 70 لیٹر کا دیتے ہیں، مشین دیتے ہیں، P20 میں ڈائیاں دیتے ہیں، سنگل آٹو جو مشین آپ اپنی سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، انتہائی مناسب قیمت پہ آپ کو یہ، اگر خالی مشین لینا چاہتے ہیں تو 65K کی آپ کو یہ مشین مل جائے گی۔ اگر کمپریسر چاہیے، ڈائیاں چاہیے، پینل چاہیے، بورڈ چاہیے، تو یہ پیکج آپ کو تقریباً 1:30-40 کے نزدیک بآسانی طریقے سے مل جائے گا۔ اگر آپ تیار ڈیٹا کیبل چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو پورے پاکستان سے اچھا ہول سیل ریٹ ملے گا۔ کاٹن پہ اگر آپ پرچیزنگ کرتے ہیں تو اس طرح کا ریٹ آپ کو پورے پاکستان میں نہیں ملے گا۔ آپ اپنا اچھا روزگار کما سکتے ہیں اور اچھی ورکنگ کے ساتھ ساتھ آپ اپنا کام بھی اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں ڈبل آٹو مشین، اور یہ بھی ہمارا کلیم ہے کہ ڈبل آٹو مشین جو سکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں فلی آٹومیٹک، ابھی تک بہت سارے دوستوں نے کوشش کی ہے، کام کر رہے ہیں، بنا رہے ہیں، لیکن اس طرح کا جو مشین ہے ڈبل آٹو مشین ابھی تک کوئی بندہ نہیں بنا سکا۔ یہ ہمارا کلیم ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ مشین 50 گرام تک کا پیس بآسانی طریقے کے ساتھ نکالتی ہے۔ یہ مکمل ٹیکنیکل مشین ہے جو آپ کیبل لگا کے ڈائی کو بند کر کے اس کے مشین کے اندر کر دیں، بٹن دبائیں، خود بخود ڈائی بند ہوگی اور خود بخود پنچنگ ہوگی۔ ہمارا جو بیسیکلی مقصد ہے، ہمیشہ آپ کسی بندے کو اگر استاد کہتے ہو یا کام سیکھتے ہو تو اس کی عزت کے ساتھ ساتھ اس کی باتوں کی بھی اہمیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر آپ نے لوگوں کی باتیں سننی ہیں کہ یہ کام اچھا ہے یا برا ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر جگہ پہ دو قسم کی رائے پائی جاتی ہے۔ کچھ لوگ کام کو اچھا کہتے ہیں، کچھ برا کہتے ہیں۔ کچھ لوگ آپ کو کچھ کرنے ہی نہیں دیتے کہ آپ کو ہمیشہ مس گائیڈ کرنا، آپ کوئی بھی کام کرنا اس کے لیے بیڈ کمنٹس کرنا، یہ ہر چیز کے ساتھ ہوتا ہے۔ آپ کا دل مطمئن ہونا چاہیے کہ آپ نے کسی کے ساتھ غلط یا کسی کو کوئی غلط مشورہ بھی نہیں دیا۔ جو دوست میرے پاس آتے ہیں میں ان کو اسٹریٹ فارورڈلی کہتا ہوں کہ بھائی جان یہ کام ہے، ایسے ہوگا، اگر آپ ایسے نہیں کر سکتے تو یہ کام آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ کوئی بھی کام ہے وہ فائدے کے ساتھ ساتھ نقصان بھی اس میں شامل ہوتا ہے کہ اگر آپ اپنی کچھ چیزوں پہ بیک فٹ پہ جاتے ہیں تو آپ کو نقصان ہوتا ہے، اگر فرنٹ فٹ پہ رہتے ہیں تو آپ کا اچھا روزگار کمانے کے لیے آپ تیار رہتے ہیں۔ الحمدللہ آپ کوائلوں کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں، ہمارے پاس بہت زیادہ کوانٹٹی میں کوائل پڑا ہوتا ہے۔ جس دوست کو چاہیے، ہمارا جو کوائل تیار ہوتا ہے وہ نیو کاپر کے ساتھ ہوتا ہے، چاہے چائنا کاپر ہو چاہے کاپر ہو، نیو میں استعمال کرتے ہیں، ہم ری سائیکل کوائل یوز نہیں کرتے۔ اگر آپ بھی ڈیٹا کیبل کی مشین لگانا چاہتے ہیں، مشورہ لینا چاہتے ہیں، تو دیے گئے اسکرین پہ نمبر شو ہے واٹس ایپ کا، اس پہ میسج کریں، میں آپ کی بہتر رہنمائی کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ ہمیشہ کوشش یہ ہوتی ہے جن دوستوں کے ساتھ رابطہ ہو ان کو مکمل گائیڈ کر سکوں، لیکن مصروفیت کی وجہ سے کبھی میسج لیٹ یا رپلائی نہ دینا اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ کوشش میں ہمیشہ یہی کرتا ہوں کہ آپ کے لیے اچھی سی اچھی رائے دے سکوں اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم۔